बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, वीडियो के आगाज़ में आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है, खास तौर पर अगर आप बरतानिया में रहने वाले पाकिस्तानी हैं, बच्चों वाले हैं, यानी आपके बच्चे हैं, औलादे हैं, तो इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है, क्योंकि इसका ताल्लुक मुझसे या आपसे नहीं, बच्चों से है भाई। और इंसान बच्चों के लिए सारी जिंदगी काम करता है, सारे सेक्रीफाइस, सारी जिद्दोजहद, सारी कुर्बानियां अपने बच्चों के लिए देता है कि बच्चों का अच्छा मुस्तकबिल बन जाए, बच्चे अच्छा पढ़ लिख जाएं, उनके आला तालीम उनको दिलवाई जाता है, क्योंकि सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर वो एक आला मकाम हासिल कर लें। लेकिन एक छोटी सी गलती, एक इंसान से छोटी सी गलती हो जाती है, जिसकी वजह से सारी मेहनत, सारी जद्दोजहद, सारी कुर्बानी रायगा चली जाती है। और बच्चे जो ना, वो एक ऐसी सूरत हाल का शिकार हो जाते हैं जिसमें इंसान फिर अपने आप को बेचारा सारी ज़िंदगी कोस रहा होता है। ये बात मैं आपसे पता है क्यों कर रहा हूँ? ये जो तस्वीर अपनी स्क्रीन पर आप मुलाहिजा कर रहे हैं, किसकी है तस्वीर? 71 साल की जो ये शख्सियत हैं, ये बरतानिया में रहने वाली एक ऐसी शख्सियत हैं जिनको बरतानिया के अंदर एक बड़ा मकाम मिला हुआ था। इज्जतदार निगाहों से इनको देखा जाता था, बड़े एहतराम के साथ इनको बुलाया जाता था, क्योंकि ये दीनी तालीम दिया करते थे वहाँ पर रहने वाली मुसलमान फैमिलीज़ के बच्चों को। चाहे उनका ताल्लुक पाकिस्तान से हो, भारत से हो, बांग्लादेश से हो, किसी भी मुल्क से हो, बच्चे जो है ना, यहाँ पर इनके पास इस्लामियात की यानी दीनी तालीम हासिल करने के लिए आते थे। और ये आज नहीं, एक तवील अरसे तक बरतानिया में बच्चों को कुरान की तालीम दिया करते थे, यानी इस्लामियात पढ़ाया करते थे। हमारे दीन में ना, टीचर को क्या कहा जाता है? रूहानी वालिद कहा जाता है। रूहानी वालिद इसलिए कहा जाता है क्योंकि जनाब, जो उस्ताद होते हैं, जो टीचर होते हैं, वो बच्चों को ज़िंदगी में आगे बढ़ना सिखाते हैं, ज़िंदगी की ऊंच नीच का उसको अंदाज़ा करवाते हैं, किस तरह से आगे बढ़ना है, माशरे में अपना किस तरह से नाम बनाना है, तालीम दी जाती है। इसलिए रूहानी वालिद का दर्जा दिया गया दीन के अंदर। लेकिन इस शख्स ने, जिसकी उम्र 71 साल है और इसका नाम है हाफिज़ अशरफुद्दीन, ठीक है, बांग्लादेश से इसका ताल्लुक है, इसको 21 नवंबर, जो पिछले महीने 21 नवंबर गई है ना, इसको 12 साल कैद की सजा सुना दी गई है। लेकिन क्यों सुनाई गई, अब ये सुनिएगा जनाब। इसने 1985 से लेके 1985 से लेके 1999 तक, सोचिए 14 साल बन जाते हैं। 14 साल ये बच्चों को दीनी तालीम दिया करता था। एक इंस्टीट्यूट था, वहाँ पर बच्चों को दीनी तालीम दिया करता था। लेकिन इस दीनी तालीम देने के दौरान, यानी अपनी फ़राइज़ की अंजामदही के दौरान, वालिदैन इस पर ट्रस्ट किया करते थे, अपने बच्चों को, बच्चियों को इसके पास भेजा करते थे। लेकिन ये 14 साल तक, 1985 से लेके 1999 तक 7 बच्चियों के साथ, 7वीं का क्योंकि इल्ज़ाम लगा था, सिर्फ 6 की वजह से सज़ा हुई है, तो मैं आपको बता रहा हूँ, 6 कमसिन बच्चियों के साथ इसने नाज़ेबा हरकत की, ठीक है, इसने गलत काम किया है। मैं डिटेल में नहीं बात करना चाहता, आप समझ रहे होंगे कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। इसने उनको गलत तरीके से टच किया है, उनको गलत तरीके से उनको जो है ना, उनको ट्रीट किया गया है। और उस वक्त तो क्योंकि 1985 से लेके 1999 तक की ये बात है, ठीक है, मतलब ये 14 साल होता है ना। उस वक्त ये बच्चियां छोटी थी और उनकी उम्रें क्या थी, 7 से 14 साल के दरमियान। उनको उस वक्त इन तमाम चीज़ों का आइडिया नहीं था, सोच समझ नहीं थी, उनको अंदाज़ा नहीं था। और वालिदैन, मैं वालिदैन की गलती नहीं कह सकता, क्योंकि वालिदैन यार दीनी होता है, आपके घर के अंदर भी आ रहे होते हैं ना, पाकिस्तान में भी आ रहे होते हैं, मौलवी साहब आ रहे होते हैं, कारी साहब आ रहे होते हैं, बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं, या आप मदरसे में भेज रहे होते हैं बच्चों को पढ़ने के लिए। भाई अब वो ज़माना ही नहीं रहा, वो ज़माना अब नहीं रहा है। मैं ये आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आपको बता रहा हूँ कि अब वो ज़माना नहीं रहा है कि भाई आप किसी की ज़ाहिरी शख्सियत को देख के आप उस पर ट्रस्ट कर सकें। इनका ताल्लुक बांग्लादेश से, और ये इस 14 साल के दौरान इन्होंने 6 बच्चियों के साथ, जिनकी उम्रें 7 से 14 साल के दरमियान थी, उनके साथ नाज़ेबा हरकत की, उनके साथ गलत काम किया। अब आगे क्या हुआ, अब आगे ज़रा सुनिए। आगे ये होता है जनाब कि उस वक्त तो बच्चों को आइडिया नहीं होता, उस वक्त बच्चों को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं होता, उस वक्त बच्चों को इन तमाम चीज़ों का पता नहीं होता। लेकिन जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती जाती है, उनको आइडिया होता है कि यार, एक ज़माने पहले जब वो कुरान की तालीम हासिल करने के लिए या दीनी तालीम हासिल करने के लिए जा रही होती थी, तो ये शख्स ने उनको किस तरह से टच किया था, उनको किस तरह से ट्रीट किया था, उनको किस तरह से उनको सूरत हाल का सामना करना पड़ता। फिर उन्होंने, बच्चियों ने करेज दिखाया, उन्होंने हौसला किया, और जब वो हौसला किया, उस हौसले के बाद वो गई हैं जनाब, उन्होंने एक एक करके FIR दर्ज कराई है, इनके ख़िलाफ़ तहकीकात हुई, तहकीकात होने के बाद इनको अब 12 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। दैट इज़ द थिंग, सोचिए, अंदाज़ा लगाइए। तो भाई अब वो ज़माना नहीं रहा, अब वो सोच नहीं रही, अब वो सोच समझ नहीं रही। क्योंकि यार देखें,
باہر جو لوگ رہ رہے ہوتے ہیں ان کی زیادہ تر کوشش ہوتی ہے پیسہ کمانا تاکہ ایک بہتر لائف سٹائل زندگی گزار سکے، اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دینا، کیونکہ وہ اس معاشرے کے اندر وہ بچے جو ہے نا وہ کمپیٹ کر سکیں، بچے معاشرے کے اندر اچھا مقام حاصل کریں، بہتر مقام حاصل کر سکیں، یہ کوشش ہوتی ہے۔ اور پھر وہ بچوں کو وہ ٹائم نہیں دے پاتے۔ میرے پاس یقین جانیے اتنی سٹوریز آتی ہیں برطانیہ میں رہنے والے مسلمانوں کی، پاکستانیوں کی خاص طور پر، وہ کہتے ہیں یار ساری زندگی ہم نے لگا دیا، ایٹ دی اینڈ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ایٹ دی اینڈ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں آ رہا۔ تو وہ بہت مطلب میں یہ سٹوری سن کے جو میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ یہ جو برطانوی نشریاتی ادارے ہوتے ہیں وہاں پر یہ سٹوری لگی ہوئی تھی، مجھے سوچ کے نا یار، کیونکہ اچھا اس سے ہمیں سیکھ کیا ملتی ہے؟ ایک ہوتا ہے نا سبق ملنا، ایک سیکھ ملنا۔ سیکھ یہ کہ یار ہمیں بچپن میں پڑھایا جاتا ہے برے کام کا برا انجام، آج نہیں ہوگا کل ہو جائے گا، کل نہیں پرسوں ہو جائے گا، پرسوں نہیں ترسوں جائے گا، لیکن ایک وقت آئے گا کہ آپ کی کہیں نہ کہیں پکڑائی ہوگی۔ اور ان بچیوں کو جب یہ گئی ہیں عدالت کے اندر اور انہوں نے ساری چیزوں کو بیان کیا ہے، آپ یقین جانیے ان کی حوصلہ افزائی کی، کیونکہ یہ بڑا کریج ہوتا ہے بھائی، بڑی ہمت، بڑا حوصلہ ہوتا ہے یہ بڑی ہمت، بڑا حوصلے والا کام ہے کہ آپ جائیں اور بتائیں کہ آپ کے ساتھ اس طرح کی صورتحال کا، پھر ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے جو ہے نا جو ان پر لگائے گئے الزامات تھے وہ ماننے سے انکار کر دیا۔ اور سنیے جناب، ان کا نام رجسٹر کیا گیا ہے کس چیز میں؟ کہ ساری زندگی انہوں نے زیادتی کی ہے، یعنی ایک رجسٹر بنا ہوتا ہے جس میں لگایا جاتا ہے کہ آپ کا نام درج ہے، یہ آپ کے ریکارڈ میں آ گیا۔ سوچیے آپ ساری زندگی آپ کو شرم سے آپ نے نہ آنکھیں آپ کی اونچی ہوں گی نہ سر آپ کا اونچا ہوگا، جو آپ نے کارنامہ سر انجام دیا۔ اور اس پہ یہ بات کی گئی ہے کہ آپ کو ایک مقام حاصل تھا معاشرے کے اندر، والدین آپ کو ٹرسٹ کرتے تھے، ٹرسٹ کرنے کے بعد اپنے بچوں کو آپ کے پاس تعلیم کے لیے بھیجا کرتے تھے۔ سوچیے، اندازہ لگائیے یار، یقین کریں جرائم دنیا کے ہر کونے میں ہوتے ہیں، ہر کونے کے اندر ہوتا ہے، لیکن جب ایک انسان آپ پر ٹرسٹ کر اس کی بنیاد پر اپنے بچوں کو آپ کے پاس تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیج رہا ہوتا ہے اور اس وقت کوئی واقعہ ہوتا ہے، تو یقین جانیے بچے تو ساری زندگی پریشانی کے عالم میں گزارتے ہیں۔ والدین کو ہمیشہ یہ پچھتاوا ہوتا ہے کہ یار وہ یہ نہ کرتے تو زیادہ بہتر ہوتا، شاید وہ یہ نہ کرتے تو شاید یہ ساری چیزیں ایسی نہ ہوتی۔ ان تمام بچوں کو میرا سلام ہے کہ انہوں نے ایک وقت گزر جانے کے بعد، کیونکہ اس وقت ان کو آئیڈیا نہیں تھا، لیکن پھر جب ان کو آئیڈیا ہوا کہ ان کے ساتھ ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے، اور اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، جس بھی بچے کے ساتھ اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے نا، آپ یقین کیجئے وہ ساری زندگی بیچارہ پریشانی کے عالم میں گزار رہا ہوتا ہے۔ ساری زندگی اس کو احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ یار میرے ساتھ اس کا قصور نہیں تھا، اس کے ساتھ جبر ظلم کیا گیا، یہ ظلم ہے، یہ اور یہ بہت بڑا ظلم ہوتا ہے۔ لیکن کریج ہے، ہمت ہے، حوصلہ ہے کہ وہ عدالتوں میں گئے اور انہوں نے کہا نہیں جناب، یہ ایک درندہ ہے اور اس درندے کو سزا ملنی چاہیے، ہر حال میں ملنی چاہیے۔ تو میں آنیسٹلی سلوٹ کرتا ہوں ان لوگوں کو، ان بچوں کو، ان کی ہمت کو، ان کے حوصلے کو، ان کی جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اور یار مطلب خدا کے لیے ایسے لوگ نا ناسور بنتے جا رہے ہیں معاشرے کے لیے۔ سوچیے آپ کہ آپ کسی پر ٹرسٹ کرنے کے بعد بھیج رہے ہیں اور وہ اس طرح کے کام کر رہا ہے۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ کوئی بھی واقعہ آپ ڈسکس کرنا چاہیں، کوئی بھی آپ سٹوری مجھ سے ڈسکس کرنا چاہیں، آپ انسٹاگرام پر رابطہ کر سکتے ہیں، فیس بک پر، ٹک ٹاک پر مجھے میسج کر سکتے ہیں۔ برطانیہ میں رہنے والی مختلف پاکستانی جو ہماری کمیونٹیز ہیں، فیملیز ہیں، وہ مجھ سے رابطے میں رہتی ہیں، اپنی سٹوریز بیان کر رہی ہوتی ہیں، اور اس وجہ سے بیان کر رہی ہوتی ہیں تاکہ اس کو میں بیان کر کے آگے والے لوگوں کے لیے ایک مثال قائم کر سکیں کہ یار ان سے یہ غلطی ہوئی یا ان کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہوا تو باقی لوگوں کے ساتھ نہ ہو۔ یہ بھی ایک طریقے سے ایک نوبل کاز ہے یار، یہ ایک طریقے سے ایک صدقہ جاری آپ کہہ سکتے ہیں کہ لوگ خود بتاتے ہیں کہ یار ہم سے یہ غلطی ہوئی، آپ آ کے یہ غلطی نہ کریے گا تاکہ آپ کو اس طرح کی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے جو آپ سے آنے والے پہلے لوگوں کو کرنا پڑا تھا۔ تو کوئی بھی اگر واقعہ مجھ سے ڈسکس کرنا چاہیں، خیال رکھیے گا اپنا، ضرور مجھے بتائیے گا۔ سلمان مرزا اسٹوڈیو کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔